बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो यह है। पीटीवी न्यूज इस्लामाबाद स्टूडियो से अफसोसनाक खबर से प्रोग्राम का आगाज करेंगे। पिछले 24 घंटों में खैबर पख्तूनख्वा में मुख्तलिफ मकामात पर मालाकंड डिवीजन के शदीद बारिशों, क्लाउड बर्स्ट और सैलाबी रेलों के सबब 189 अफराद जाँ बाक हो गए हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। बुनेर, बटखेला, स्वात, बाजोड़ यहां पर क्लाउड बर्स्ट हुए, मानसेरा में हुए और बिफरे पानियों ने तबाहकारियां कर दी। लोगों को ले डूबे, मकानात मुनहदम हो गए और बहुत से लोग अभी तक लापता हैं। हंगामी बुनियादों पर रेस्क्यू एफर्ट्स भी की जा रही है और अनफॉर्चुनेटली रेस्क्यू एफर्ट के दौरान खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का जो हेलीकॉप्टर है वो भी क्रैश कर गया और उसमें जो पायलट और दीगर सवार थे वो भी शहीद हो गया। अल्लाह ताला उन सब के दर्जात बुलंद करे। इंतहाई अफसोसनाक सूरत हाल है। इसी के पेश नजर सूबाई हुकूमत ने कल सूबे भर में यौम शोक का ऐलान किया है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई है वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन खान गड्डापुर से। उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर फैसल करीम कुंडी से भी बातचीत की है और वफाकी हुकूमत भरपूर तावन कर रही है। सूबाई हुकूमत के साथ चेयरमैन एनडीएमए ने प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब को ब्रीफिंग दी है जिसमें बताया गया है कि एनडीएमए पीडीएमए के साथ मिलकर ये जो रेस्क्यू एफर्ट है इसको कर रही है। आपके इल्म है कि पहाड़ी इलाका है मालाकंड जो उसके जोग्राफिया से ताल्लुक रखते हैं, जिनको मालूम है, और वहां पर रेस्क्यू करना भी कठिन काम होता है। फिर हम आज की नशिस्त पे ये भी जानने की कोशिश करें कि ये जो क्लाउड बर्स्ट का फिनोमिना है जो पै दर पै पाकिस्तान में हो रहा है, जिसमें बहुत सा पानी आ जाता है और वो अपने साथ सब कुछ बहा के ले जाता है, क्या इसका कोई अर्ली वार्निंग सिस्टम आज तक मुरतब हुआ? अगर हुआ है तो पाकिस्तान इस हवाले से कहां खड़ा है? इन हवालों से प्रोग्राम के पहले से में हम गुफ्तगू करेंगे और हमें ज्वाइन किया है पीडीएमए के डायरेक्टर जनरल असफंदियार खटक साहब ने, खैबर पख्तूनख्वा को हेड कर रहे हैं। आपका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम सचते में आपने वक्त दिया। असफंदियार साहब, आपसे मैं जानना चाहूंगा, आज आप बाजोड़ भी गए, बताइएगा कितने क्लाउड बर्स्ट हुए? क्या इसका पहले कोई अर्ली वार्निंग सिस्टम का कोई निजाम मुरवजा मौजूद है जिससे लोगों को पता चल जाए, आप लोगों को पता चल जाए? और रेस्क्यू एफर्ट इस वक्त किस नहज पे है? पाकिस्तान टेलीविजन के व्यूअर्स से डिटेल शेयर कीजिएगा। जी बिल्कुल, जैसे आपने जिक्र किया, अनफॉर्चुनेटली आज सुबह से ये फिनोमेना डेवलप हुआ क्लाउड बर्स्ट का और हमारे 8 डिस्ट्रिक्ट को हिट किया इसने। और तमाम डिस्ट्रिक्ट में तकरीबन एक ही किस्म का फिनोमेना था जहाँ पे एक ही वक्त में क्लाउड बर्स्ट हुआ और उसने फ्लैश फ्लड क्रिएट किया। और सबसे ज़्यादा नुकसान जो है वो बुनीर डिस्ट्रिक्ट में हुआ जहाँ पे तकरीबन 91 जाने अभी तक जो हैं वो ज़ाया हुई हैं, कैजुअल्टीज़ रिपोर्ट हुई हैं। उसके बाद बाजोड़ में तकरीबन 21 अफराद जो है वो अपनी जानों से हाथ धो बैठे। और उसमें आपको पता है कि जब हमारी रेस्क्यू सर्विसेज चल रही थी तो हमारा केपी गवर्नमेंट का जो MI-17 हेलीकॉप्टर है वो भी क्रैश कर गया। मानसेरा में 23 जाने जो हैं वो ज़ाया हुई। इसके साथ शांगला में भी यही क्लाउड बर्स्ट का फिनोमेना रहा और तकरीबन 23 लोग जो हैं वो अपनी जानों से गए। क्यूमुलेटिव जो है वो डेथ टोल जो है इस वक्त 189 है और 22 अफराद जो है वो इंजर्ड हैं। तमाम डिस्ट्रिक्ट में तकरीबन लापता भी हैं, गुमशुदा लोग भी हैं सर? बिल्कुल, जो 7 डिस्ट्रिक्ट हैं वहाँ पे रेस्क्यू ऑपरेशन कंप्लीट कर लिया गया है। जहाँ पे एक डिस्ट्रिक्ट है बुनीर जहाँ पे सबसे ज़्यादा तबाही हुई है, वहाँ पे रेस्क्यू ऑपरेशन अभी भी लिमिटेड उसमें शुरू है चूँकि रात का वक्त है, कनेक्टिविटी का मसला है, बिजली का मसला है। और हमें ख़दशा ये है कि वहाँ पे जो ये अभी जो डेथ टोल है जो 91 पे है ये ज़्यादा हो सकता है क्योंकि एक पूरे के पूरे गांव जो है वो इसमें बह गए हैं। और कल सुबह सब ये रिज्यूम होगा और एक्सेसिबिलिटी ज़्यादा होगी तो हमें पूरे नुकसान का अंदाज़ा होगा। लेकिन ख़दशा ये ज़ाहिर किया जा रहा है कि ये डेथ टोल जो है बुनीर में एक्सीड करेगा। आपने बताया हेलीकॉप्टर क्रैश कर गया है, तो अब जो इमदादी सरगर्मियां हैं वो किस तरह चलाई जा रही हैं, थोड़ा सा इस हवाले से बताइएगा। और दूसरा, डीजी साहब ये बताइएगा, स्वात में बड़ा अनफॉर्चुनेट वाकया हुआ था, अचानक पानी आ गया था, वो भी सैलाबी रेला था और जो सयाह आए थे वो उसमें डूब गए थे। तो उस वक्त ये बात हुई थी कि जो आबी गुजरगाहें हैं वहां पर नाजायज तामीरात हैं जिसकी वजह से पानी की राह में रुकावट पैदा होती है, खलल पैदा होता है। फिर क्लाउड बर्स्ट के अर्ली वार्निंग सिस्टम के हवाले से मैं आपसे जानना चाह रहा था, क्या कोई अलर्ट जारी होता है लोगों को कि वो सेफर मुकामात पे चले जाएं? कुछ इस हवाले से बताइएगा कि जो रेस्क्यू है
اور جو ڈیزاسٹر مینجمنٹ ہے وہ کن خطوط پہ اس وقت چل رہی ہے خیبر پختونخوا میں؟ بالکل ہمارا ایک کنیکٹیویٹی ہے پاکستان میٹ ڈپارٹمنٹ کے ساتھ اور نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے ساتھ. ہمیں مونسون کے شروع میں بھی ویدر آؤٹ لک کمیونیکیٹ ہوتا ہے جو کہ ہم ڈسیمینیٹ کرتے ہیں ڈسٹرکٹس کو, اور ساتھ میں ہمیں ہر ویدر سپیل سے پہلے ویدر ایڈوائزریز آتی ہیں نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی سے اور پاکستان میٹ ڈپارٹمنٹ سے بھی. یہ ویدر ایڈوائزری بھی آئی تھی, لیکن انفارچونیٹلی کلاؤڈ برسٹ کو جو ہے وہ آپ ایکوریٹلی پریڈکٹ نہیں کر سکتے ہیں. ہم یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ ان ڈسٹرکٹس میں زیادہ بارش ہوگی, لیکن یہ کہیں پہ بھی پریڈکٹ نہیں کیا جا سکتا کہ یہاں پہ کلاؤڈ برسٹ کا ایلیمنٹ بھی ہوگا اور اس پرٹیکولر ایریا میں ہوگا, چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ سارا ہلی ٹیرین ہے جتنے بھی ڈسٹرکٹس ہیں ملکنڈ ڈویژن کے, اور یہاں پہ آبادی جو ہے وہ بھی ایز سچ سکیٹرڈ ہے. پہاڑوں میں آبادی ہے جو کہ سالہ سال سے وہاں پہ رہ رہی ہے, اور وہاں پہ جب یہ کلاؤڈ برسٹ کا ایلیمنٹ چونکہ یہ 2-3 سالوں سے زیادہ ہو گیا ہے, یہ پورا کے پورے گاؤں بہا کے لے جاتا ہے. آپ نے انکروچمنٹ کی بات کی, بالکل 27 جون کا جو واقعہ ہوا سوات میں, اس کے بعد ہمارے کے پی گورنمنٹ نے ایک انپریسیڈنٹڈ انکروچمنٹ ڈرائیو شروع کی. جتنے بھی ہماری ابھی گزرگاہیں ہیں, چاہے وہ کنالز ہوں, چاہے وہ ریورز ہوں, چاہے وہ سٹریمز ہوں, وہاں پہ ہم نے پورا فل فورس کے ساتھ ہم نے انکروچمنٹ ڈرائیو کی, اور اس میں کوئی بھی ایکسیپشنلٹیز نہیں تھی. وہ ہم نے ڈرائیو تو کمپلیٹ کر لی ہے, لیکن چونکہ یہ کلاؤڈ برسٹ کا فینامنا ہے یہ اس سے بالکل الگ ہے. یہ رورل ایریا میں ہوا ہے, یہ ہلی ایریاز میں ہوا ہے, اور آپ کو پتہ ہوگا ہلی ایریاز میں جو کہ آبادی ہے وہ ہلز میں ہوتی ہے, اسکیٹرڈ ہوتی ہے. پھر بھی اس میں بنیر میں جو ہے وہ جو کلاؤڈ برسٹ ہوا ہے اس نے پورے کے پورے گاؤں جو ہے وہ بہا کے لے گیا. یہ مجھے اسفندیار صاحب بتائیے گا کہ یہ اب نیو نارمل ہے, اور آپ ظاہر بات ہے ہمارے چیئرمین این ڈی ایم اے سے بھی جب ہم نے پروگرام گئے تھے تو ان کے پاس جو آپریشن روم تھا اوبویسلی آپ کے پاس بھی ہوگا, اور وہاں الرٹس آ رہے تھے. یہ غالباً 7واں سپیل ہے جو برسات کا, اور پچھلے سال کی نسبت 60% زیادہ شدت سے یہ ہو رہا ہے. تو کیا لوگوں میں کوئی آگاہی مہم آپ نے شروع کی تھی جو پہاڑی علاقوں میں بستے ہیں لوگ, کہ کیسے اگر کلاؤڈ برسٹ ہوتا ہے جس کا آپ نے کہا صحیح 100% پریڈکٹ نہیں کیا جا سکتا ہے, اینڈ آئی ایگری ود یو, لیکن یہ جو تیز برسات ہو رہی ہے اور اتنا تیز بارشیں ہو رہی ہیں, اور وہ پہاڑی علاقہ ہے, پہاڑوں سے پانی آتا ہے, ہل ٹورنٹ سے پانی آ جاتا ہے, اس کے لیے کوئی آگاہی مہم ہے کہ لوگ کس طرح اپنی بود و باش کو اختیار کریں, دریا کے کنارے زیادہ لوگ نہ موجود ہوں؟ اس حوالے سے میں جاننا چاہوں گا. بنیر کا آپ نے بتایا, پیر بابا کا مزار جو ہے وہ سب اس کو اس کا علم ہے, بتایا جا رہا ہے کہ وہ بھی اس میں ڈوب گیا ہے. تو کوئی آگاہی مہم بھی پوری اسی زور سے جاری ہے جس زور سے برسات برس رہی ہے اس وقت؟ بالکل, ہم نے کوئی بھی میڈیم ایسا نہیں چھوڑا جہاں پہ ہم نے آگاہی مہم نہیں چلائی. پرٹیکولرلی سوات کے انسیڈنٹ کے بعد ہم نے سٹریمرز لگائے, ہم نے بل بورڈز لگائے, ہم نے سوشل میڈیا کو ٹارگیٹ کیا, ہم نے اناؤنسمنٹ کروائی تھرو مساجد, ہم نے جو موک ڈرلز ہیں وہ ہم نے کنڈکٹ کروائی. ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن جو ڈسٹرکٹ ڈیزاسٹر مینجمنٹ یونٹ ہیں اس کے تھرو ہم نے اویئرنیس کمپینز چلائے. ہم نے سیاح کے لیے, سیاح حضرات کے لیے ہم نے جو ہیلپ لائنز ہیں وہ ایکٹیو کیے. ہمارا پی ڈی ایم اے کا ایک ہیلپ لائن ہے جو کہ 24/7 ایکٹیو ہوتا ہے, 1700. یہ ساری ہم نے مہم چلائی, لیکن چونکہ یہ ایلیمنٹ ایسا ہے کلاؤڈ برسٹ کا کہ یہ لوگ وہاں پہ سالہ سال سے آباد ہیں. پہلے یہ چیز نہیں تھی, لیکن کلائمیٹ چینج اب ہمیں سیویریٹی کے ساتھ ہٹ کر رہا ہے. جو ویدر پیٹرنز ہیں وہ ہر سال کے ساتھ چینج ہوتے ہیں. اس سال بھی آپ نے جیسے بات کی کہ 60% بارشیں زیادہ ہوئی. مونسون کو ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں فرسٹ ویک آف جولائی سے, اس دفعہ مڈ آف جون سے ہمیں پری مونسون نے ہٹ کیا. تو یہ سارے مونسون سپیلز جو ہیں یہ ابھی بھی 2 سپیلز جو این ڈی ایم اے نے ہمیں کمیونیکیٹ کرا ہے, 2 سپیلز ابھی بھی رہتے ہیں اس سپیلز کے علاوہ بھی. تو انٹینسٹی جو ہے وہ بہت زیادہ ہو رہی ہے, اور اس کو بالکل ایکوریٹلی آپ اس کو پریڈکٹ نہیں کر سکتے. اوکے, ہمیں امجد علی خان صاحب نے بھی جوائن کر لیا ہے. آپ پاکستان تحریک انصاف سے تعلق ہے, ممبر قومی اسمبلی ہیں, سوات سے منتخب ہو کر آئے ہیں. امجد صاحب السلام علیکم.
السلام علیکم جی جی امجد صاحب بتائیے گا اس وقت آپ کے حلقے میں کیا سچویشن ہے. ہمارے ساتھ ڈی جی پی ڈی ایم میں جو ہے وہ بھی موجود ہیں اور وہ بتا رہے ہیں کہ کلاؤڈ برسٹ کا فینومینا جو ہے وہ اب زیادہ اس کی زیادہ فریکوینسی سے ہو رہا ہے, اس کو پریڈکٹ نہیں کیا جا سکتا. لوگ پہاڑی علاقوں میں رہتے ہیں, آپ کا خود کا تعلق سوات سے ہے. سر یہ بتائے گا اس سے کیسے نپٹا جائے گا؟ آپ کی ماشاءاللہ صوبائی حکومت ہے اور سب سے زیادہ خیبر پختونخوا کا آپ کا علاقہ ہزارہ ڈویژن جو ہے چترال وہ اس سے بہت زیادہ ایفیکٹ ہوتا ہے. اب یہ جو پانی ہے سیلابی ریلا یہ چارسدہ سے بھی گزرے گا, نوشہرہ سے بھی ہو کر جائے گا, کہ اس کے لیے کیا پلاننگ کی جا رہی ہے, اس کے لیے کیا پیش بندی کی جا رہی ہے ڈاکٹر صاحب؟ جی میری آواز آ رہی ہے؟ جی لاؤڈ اینڈ کلیئر ہے امجد صاحب. اچھا, اصل میں بدقسمتی یہی ہے اور میرے خیال میں یہ پاکستان کا المیہ ہے کہ ہم نے اپنے تاریخ سے کچھ نہیں سیکھا. 2010 میں سیلاب آیا, سیلاب کی وجہ سے یہاں پہ جتنے نقصانات ہوئے تو اس کے بعد ہم میٹیگیشن پہ عمل نہیں کر سکے بلکہ ریہیبلیٹیشن بھی ہم نے کچھ نہیں کیا. آج تک 2010 کے سیلاب کے جتنے بھی نقصانات ہیں ان کے نشانات آپ کو ملیں گے میرے حلقے میں, اور سب سے زیادہ امپیکٹ میرے ہی حلقے کے ایک تحصیل جو تحصیل بحرین ہے اسی پہ ہوا تھا بیک ان 2010. اچھا, اس کے بعد پھر سیلاب آیا 2022 میں. 2022 کے بھی جتنے نقصانات تھے وہ میرے حلقے میں سب سے زیادہ نقصانات ہوئے, لیکن انفارچونیٹلی آج تک ہم 6 کلومیٹر روڈ ریہیبلیٹیٹ نہیں کروا سکے. آج تک ہم نے جو ارلی وارننگ سسٹم ہے 2010 میں ہمارے ساتھ یہ وعدہ ہوا تھا این ڈی ایم اے کی طرف سے کہ ہم ارلی وارننگ سسٹم لگائیں گے, لیکن آج تک وہ ہم نہیں لگا سکے. تو یہی وجہ تھی کہ جی اوکے, آپ ظاہر بات ہے آپ کا کنیکشن بھی ہم سے نہیں جوڑ پا رہا جو وہاں کے موسمی حالات ہے, لیکن آپ نے کہا ارلی وارننگ سسٹم نہیں لگا سکے 2010 سے, اور جو 7 بحرین کے قریب سڑک تھی وہ نہیں بنا سکے. جی اپنی بات مکمل کیجئے گا امجد صاحب. جی آپ کہہ رہے ہیں کہ ارلی وارننگ سسٹم نہیں لگا سکے, یہ کس کی ناکامی ہے؟ آپ تو ماشاءاللہ تیسرا دور ہے آپ کا, دور حکومت ہے, تو کیوں نہیں لگایا سر وارننگ سسٹم؟ دیکھیں ارلی وارننگ سسٹم لگانا تھا این ڈی ایم اے نے. سب سے پہلی اور میرے خیال میں سب سے خطرناک بات ہم میں یہی ہے کہ ہم بلیم گیم شروع کرتے ہیں یا ہم کہتے ہیں کہ یہ وفاقی حکومت کی ذمہ داری تھی اسی وجہ سے وہ پوری نہیں کر سکے, اور یا وفاقی حکومت والے کہتے ہیں کہ یہ صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے. اسی بلیم گیم کی وجہ سے آج ہم جہاں پہ کھڑے ہیں میرے خیال میں یہ اسی کا نتیجہ ہے اور اسی کی وجہ سے ہم یہ نقصانات اٹھا رہے ہیں. آج میں اگر آپ کو کہوں آج کلاؤڈ برسٹ کی وجہ سے ہمارے 8 بندے یہاں پہ جان سے گئے, اور جتنے نقصانات ہوئے ہیں میں اب بھی اپنے حلقے کی اس جگہ پہ ہوں جہاں پہ یہ نقصانات ہم نے اٹھائے. تو اصل میں اگر ہم ایک کمپریہنسو پالیسی نہیں بناتے یا نہیں بنا پاتے تو اس کا نتیجہ یہی ہوگا کہ ہم اس طرح یہ نقصانات اٹھاتے رہیں گے اور کلائمیٹ چینج کی جتنے امپیکٹس ہیں وہ ہم پہ آتے رہیں گے. بہت امپورٹنٹ آپ نے بات کی ہے. مجھے جوائن کیا اختیار ولی خان صاحب نے, وزیر اعظم کے کوارڈینیٹر ہیں برائے اطلاعات و نشریات خیبر پختونخوا. اختیار ولی خان صاحب بہت شکریہ پروگرام سجدے میں وقت دینے کا. بھی آپ نے گفتگو سنی. امجد علی خان صاحب ایم این اے ہے سوات سے, پاکستان تحریک انصاف کے. وہ کہتے ہیں نا ارلی وارننگ سسٹم ہے خیبر پختونخوا میں یہ جو سیلاب اور بارشوں کے حوالے سے, اور نہ ہی کمپریہنسو پالیسی ہے. کلائمیٹ چینج کے جو واقعات ہو رہے ہیں جس سے آج بھی 189 افراد جو ہیں وہ جان کی بازی ہار گئے. ڈی جی پی ڈی ایم اے خیبر پختونخوا نے یہ فگر ہمارے ساتھ شیئر کی ہے. اختیار ولی خان صاحب, یہ وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت کا بہتر اشتراک ضروری نہیں ہے؟ آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے تاکہ قیمتی جانوں کا زیاں نہ ہو موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ انوار الحسن صاحب. دیکھیں حکومت ہوتی ہے, چاہے وہ وفاقی ہو وہ صوبائی ہو. 18ویں آئینی ترمیم کے بعد زیادہ اختیارات جو ہیں وہ صوبوں کے پاس ویسے بھی چلے گئے ہیں, لیکن پھر اس کے باوجود بھی وفاقی حکومت بھی کوئی غیر نہیں ہوتی ہے. لیکن یہاں پر اپنے ذاتی مفادات کی خاطر اور سیاسی مفادات کی خاطر حکومتوں میں اتنا آپس میں ٹکراؤ آ جاتا ہے کہ اس میں پھر نقصان قوم کا ہوتا ہے. اور قوم کون ہے؟ پھر بیچاری خیبر پختونخوا کے وہ 4 کروڑ آبادی ہے, جہاں پر میں سمجھتا ہوں دیکھیں یہ کلاؤڈ برسٹ جو ہے نا یہ دنیا میں کہیں بھی ہوتا ہے, کہیں بھی ہو سکتا ہے. آپ ملیشیا میں دیکھ لیں, آپ
स्विट्जरलैंड में देख लें, आप अमेरिका में देख लें, ये हर जगह होता है. इट हैपन्स. डिजास्टर जो होते हैं ये हर जगह होते हैं, लेकिन नीचे जमीन पर जो अशरफुल मखलूकात जो लोग हुकूमत करते हैं उनकी कुछ जिम्मेदारियां होती हैं, वो फिर गवर्नेंस सिस्टम देते हैं. अब मुझे ये बताइए कि हमारे पास खैबर पख्तूनख्वा में कोई डिजास्टर मैनेजमेंट का कोई सिस्टम है? नो. हमारा रेस्क्यू 1122 हमने स्वात के साने पर देखा, एक ऐसा बंदा जो डाइवर था, डाइव गोताखोर, उसको भेजा गया जिसको मेंटली डॉक्टर ने मेडिकली कहा है कि इसको वाटर फोबिया है और वो डाइवर है. जस्ट इमेजिन, अंदाजा करें कि हम कहां खड़े हैं. इमेजिन करें, एक अंधे को एम्बुलेंस का ड्राइवर आप भर्ती करेंगे तो वो एम्बुलेंस कहां पहुंचेगा, वो मरीज कहां पहुंचेगा, और वो गाड़ी चलाने वाला वो खुद कहां पहुंचेगा. अब मैं ऐसे मौकों पर मेरा दिल नहीं चाहता कि हम लान तान करें. मैं वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब का शुक्रिया अदा करता हूं जिन्होंने हमारे कहने पर, हमने उनकी नॉलेज में बात लाई, उन्होंने फौरन डीजी एनडीएमए को उनके साथ राब्ता किया, उनको बुलाया, मीटिंग की और उनको टास्क दे दिया कि इस वक्त भूल जाए कि वहां पे हुकूमत किसकी है और उनकी जिम्मेदारियां क्या है, आप अपनी जिम्मेदारियां पूरी करें. यह फेडरल गवर्नमेंट का इकदाम है कि दवाइयां पहुंचाए, खुराक पहुंचाए, खेमे पहुंचाए, ट्रांसपोर्ट पहुंचाए, हेलीकॉप्टर पहुंचाए. आर्मी एविएशन को हिदायत जारी कर दी गई कि फौज को वो फिलफोर वहां पर पहुंचे. सारा मतलब सियासत बाद में कर लेंगे, इस वक्त मौका है लोगों की खिदमत करने का. जी वहां पर जो लोग फंसे हैं, अनवार साहब, मुझे ये बात कहते हुए मुझे बड़े दुखी दिल के साथ, बड़े भारी दिल के साथ ये बात मैं कर रहा हूं कि पहाड़ों के बीच में दर्रों में जो लोग आबाद हैं उनके घरों पर एक एक ट्रक से बड़े वजन के और जिसामत के पत्थर उनके घरों पर गिरे हैं. जी, उन घरों में क्या बचा होगा? बहुत सारे लोग, एक गांव है पीर बाबा में, वहां उसको कहते हैं कि उसके शायद वहां पर कोई कब्र खोदने वाला भी शायद कोई नहीं बचा. ओहो, ऐसे हालात में मैं अब आपको मैं क्या बताऊं कि हम खैबर पख्तूनख्वा में जो हालात हैं, मैं यही कहूंगा कि हम सियासत बाद में करेंगे. खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत अपनी जिम्मेदारियां पूरी करे, हम उनको सपोर्ट देंगे और अपनी तरफ से हमने ऐलान कर रखा है कि कुर्बो जवार के जितने मकामी इलाकों के गांव हैं, जिले हैं जो सही सलामत हैं, बारिश कल भी मुतवक्के है, परसों भी मुतवक्के है, तो जो लोग इमदादी सरगर्मियों में हिस्सा ले सकते हैं वो पाक फौज के साथ, पुलिस के साथ, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के साथ और सिविल डिफेंस के साथ अपनी वो कुमक करें. और अफसोस होता है कि 1-1.5 घंटे की बारिश और एक क्लाउड बर्स्ट के आगे हमारा कोई डिजास्टर मैनेजमेंट सिस्टम ठहरता ही नहीं है. मुझे अफसोस इस बात पे हो रहा है कि अभी डॉक्टर अमजद साहब बात कर रहे थे, मैं सुन रहा था अर्ली वार्निंग सिस्टम के लिए. तो यार अभी 3 महीने पहले अरबों रुपए लगा के खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने सायरन खरीदे थे हर जिले में लगाने के लिए. वो सायरन कहाँ गए? आपके पास कोई सिस्टम नहीं है अर्ली वार्निंग का. 12-13 साल से हुकूमत कर रहे हैं, आपके पास कोई जले हुए का इलाज नहीं है, आप उसको पंजाब बेचते हैं. आपके पास यहाँ पर कुत्ते के कांटे की वैक्सीन नहीं है, अस्पतालों का ये हाल है. तो मतलब ये हुकूमत कहाँ खड़ी है? कुछ अपने हालात पे खुद भी जरा गौर करें. लोग तो चलो, किसी ने आपको वोट दिया नहीं दिया, क्या है क्या नहीं, वो एक अलग बात है, लेकिन मैं मजीद कोई ज्यादा तबसरा इस पे नहीं करना चाहता, लेकिन इतना कहूंगा कि इस वक्त पश्तून बहैसियत कौम एक मकाम नामालूम के दरमियान में खड़े हैं. बिल्कुल आपने ठीक कहा. पश्तून आर स्टैंडिंग इन द मिडल ऑफ नोवेयर. अमजद अली खान साहब, पश्तून्स आर स्टैंडिंग इन मिडल ऑफ नोवेयर. सर, इख्तियार वली खान साहब ने सम अप किया है. जी, असल में देखिए, मैंने उनकी बात सुनी और उनके साथ मैं इस बात पे इत्तेफाक करता हूँ कि ये आलमी और ये जो बहरान
آج کل جس کا جو ہم فیس کر رہے ہیں، میرے خیال میں اس میں اگر سیاست سے بالاتر ہو کہ ہم بات کریں تو زیادہ بہتر ہوگا، کیونکہ کیلمٹیز میں اگر ہم سیاست کرتے رہیں گے، ایک دوسرے پہ وہ بلیم گیم دوبارہ شروع کریں گے، تو ہم کسی ایک ایسے نتیجے پہ نہیں پہنچ سکیں گے جو قوم کے لیے فائدہ مند ہو۔ اب وہ 13 سال کی ہماری کارکردگی یا 13 سال کی ان کی تنقید، اس پہ اگر بات کریں گے تو پھر بات دور دور تک جائے گی، اور میرے خیال میں آج کا جو المیہ ہے جس سے ہم گزر رہے ہیں، اس میں اگر ہم سیاست کی بات کریں تو بات ٹھیک بھی نہیں ہے۔ صحیح بات، لیکن بات یہی ہے، لیکن ہمیں اپنا احتساب ضرور کرنا چاہیے، چاہے وفاقی حکومت ہے چاہے صوبائی حکومت ہے سر۔ وہ احتساب ضرور کریں گے، کیوں نہیں کریں گے؟ دیکھیں سوات کا واقعہ ہوا، سوات کے واقعے کے بعد جتنا میرے خیال میں جتنی یہاں پہ جس طریقے سے ہم نے انکوائری کنڈکٹ کروائی اور جس طریقے سے ہم نے یہاں پہ سزا لوگوں کو دلوائی، وہ ریکارڈ پہ ہے، اور جس طریقے سے ہم نے کورس کریکشن کی، جو ہماری غفلتیں تھی جہاں پہ گیپس تھے ان کو فل کرنا، اور ان کو جس طریقے سے ہم نے فل کیا، میرے خیال میں آج کا رسپانس یہی پہ، میں اپنے سوات کی بات کر رہا ہوں، آج کا رسپانس بہت اچھا تھا اس کے مقابلے میں۔ اب بات یہ ہے کہ دیکھیں یہ اوور آل پالیسی پہ اگر ہم بات کریں تو وہ میرے خیال میں وہ زیادہ بہتر ہوگا۔ دیکھیں کلائمیٹ چینج کی جتنے اثرات ہیں اوور آل پاکستان پہ، پاکستان 5 نمبر پہ ہے، 5ویں نمبر پہ، ساری دنیا گناہ کہیں اور ہوا اور نقصان ہم بھگت رہے ہیں، یا اس کے نقصانات جو ہے ہم اٹھا رہے ہیں، اور بڑے اچھی طریقے سے اس کی نمائندگی پاکستان نے کی تھی مختلف فورمز پہ، اور لوگوں کو کنونس بھی کیا تھا کہ انڈسٹریلائزڈ یا جو ڈیولپڈ ممالک ہیں ان کے نقصانات ہم کیوں بکتے؟ اگر ہم بکیں گے تو وہ لوگ فنڈز ہمیں دیں گے یہاں پہ ریہیبلیٹیٹ اور میٹیگیشن کے لیے جو ہم یہاں پہ امپلیمنٹ پالیسی اپنی کروائے۔ اچھا، اس میں میرے خیال میں وہ ہمارے جو ایفرٹس تھی وہ اب نظر اس طریقے سے نہیں آ رہی۔ میں یہ چاہوں گا کہ ہم جو ان کی وجہ سے ہم نقصانات اٹھا رہے ہیں اس کے لیے وہ فنڈنگ بھی ہمیں کریں، اور ان نقصانات کے لیے ہمیں فنڈنگ بھی کریں، اور ان فنڈنگ کی وجہ سے ہم وہاں پہ لگائیں جہاں پہ ضرورت ہو۔ میں آپ کو کہوں گا کہ ڈیفارسٹیشن جس طریقے سے چل رہی ہے پاکستان میں، جو ڈیفارسٹیشن چل رہی ہے اس کو کم کرنے کے لیے ہم بہت زیادہ اقدامات کر سکتے ہیں۔ سب سے زیادہ فارسٹ میرے حلقے میں ہے۔ تو کیوں نہیں کر رہے سر؟ سوال یہ ہے کہ آپ کہتے ہیں کیا امر مانے ہیں، اختیار ولی صاحب بھی موجود ہیں، آپ بھی موجود ہیں، ڈی جی پی ڈی ایم اے بھی موجود ہیں، یہ کیا امر مانے ہیں کہ نہیں ہو رہے اقدامات ڈیفارسٹیشن کو روکنے کے لیے؟ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، سوئی گیس الٹرنیٹو سورس آف انرجی، اگر آپ کالام میں، بحرین میں، مدین میں لوگوں کو الٹرنیٹو سورس آف انرجی نہیں دیں گے تو وہ ان کے پاس کوئی اور راستہ ہی نہیں ہے سوائے اس کے کہ وہ جا کے وہاں پہ درخت کاٹے اور اس سے اپنے لیے وہ توانائی مہیا کریں، انرجی مہیا کریں۔ دیکھیں میں نے بارہا اسمبلی کے فلور پہ اس نقطے کو اٹھایا کہ آپ اس طرح کریں، یہ صرف 3 ارب کا جو ہم نے اسٹیمیٹ بھی اس کا بنایا، اس کی فیزیبلٹی بھی ہماری طرف سے بن گئی ہے۔ میں نے پلاننگ جو ہمارے منسٹر صاحب ہے احسن اقبال صاحب، ڈیولپمنٹ کے احسن اقبال صاحب، ان سے بھی میری بات ہو گئی۔ میں نے سی ایم صاحب کو بھی اپنا پیغام بھجوایا کہ آپ اس طرح کریں، کیونکہ یہاں پہ بہت ڈیفارسٹیشن چل رہی ہے، اور اس میں مطلب وہ ہماری اختیار میں پھر اسی وجہ سے نہیں ہوتا کہ وہاں پہ جب برف پڑتی ہے تو وہاں پہ راستے بھی بند ہوتے ہیں، انسپیکشن والے بھی وہاں پہ نہیں جا سکتے۔ تو آج تک وہ کریکشن ہم نہیں دے سکے ان کو۔ دوسری بات یہ ارلی وارننگ سسٹم کی جو میں نے بات کی، وہ جون 2000 یہ ابھی بجٹ والی سپیچ پہ میں نے اس نقطے کو اٹھایا تھا، اور میں نے ان کو بتایا تھا کہ ہمارے ساتھ اس کا وعدہ ہوا تھا 2011 میں، وہ این ڈی ایم اے کی ذمہ داری ہے، آج تک وہ نہیں لگا سکے اور ابھی تک نہیں لگا سکے۔ وہ ہم کیوں نہیں لگا سکے؟ وہ ارلی وارننگ سسٹم جو ہے وہ صرف سائرن والی سسٹم نہیں ہوتا، وہ ایک مطلب سائنٹیفک ایک پورا ایک سسٹم ہوتا ہے۔ ذرا آپ کی اجازت سے میں ڈی جی پی ڈی ایم اے سے پوچھتا ہوں، کیا اسفندیار خٹک صاحب خیبر پختونخوا میں ارلی وارننگ سسٹم آپ کے پاس موجود نہیں ہے؟ ارلی وارننگ سسٹم 2 قسم کے ہوتے ہیں، ایک آپ کو ویدر پیٹرن بتاتا ہے، دوسرا آپ کو واٹر فلو بتاتا ہے جو کہ اریگیشن ڈپارٹمنٹ اس کو مینٹین کر رہا ہے۔ جو ہمارے ویدر پیٹرن والے ارلی وارننگ سسٹم ہے، ہم ریلائی کرتے ہیں پاکستان میٹ ڈپارٹمنٹ، ہمیں ہر جو ویدر سپیل آتا ہے اس سے پہلے ہمیں
वेदर पैटर्न की एडवाइजरीज आती हैं पाकिस्तान मेट डिपार्टमेंट से और नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी से, जो कि हम डिसिमिनेट करते हैं डिस्ट्रिक्ट्स को। डिस्ट्रिक्ट डिजास्टर मैनेजमेंट यूनिट्स हमारे फंक्शनल हैं, उस डीसी उसको हेड कर रहा होता है और उसमें तमाम लाइन डिपार्टमेंट जो हैं उसके मेंबर्स होते हैं, जिसमें रेस्क्यू एक बहुत बड़ा एलिमेंट होता है। तो वो हम डिसिमिनेट करते हैं। एक पूरा सिस्टम वेल एस्टेब्लिश है केपी में, अच्छा। जो कि टॉप से जब जो एडवाइजरी हमें मिलती है और हम वो डिसिमिनेट करते हैं पूरे डिस्ट्रिक्ट्स को, और वो फंक्शनल है। दूसरा आपको मैंने बताया, दूसरा वाटर फ्लो के बारे में बताता है, सैलाब को प्रेडिक्ट करता है। इस वक्त केपी में 22 टेलीमीटर सिस्टम्स लगाए हुए हैं मुख्तलिफ दरियाओं तो ये केपी से जो एमएनए है अमजद साहब, ये इन चीजों से नावाकिफ हैं। ये तो स्टेट चैनल पे कह रहे हैं कि अर्ली वार्निंग सिस्टम ही नहीं है, और आप कह रहे हैं अर्ली वार्निंग सिस्टम पूरी तरह मौजूद है। ये तो बहुत बड़ा डिस्कनेक्ट है फिर। सर मैं प्रोविंशियल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के फोरम से बता रहा हूँ, हमारे 22 टेलीमीटर सिस्टम्स हैं, वो फंक्शनल हैं। अमजद साहब मैं आता हूँ, उनकी बात मुकम्मल हो जाए फिर मैं आपके पास आता हूँ। अमजद साहब जी, असफदयार साहब। 22 टेलीमीट्री सिस्टम्स हैं हमारे, जो इरिगेशन डिपार्टमेंट ने फंक्शनल है, और वो प्रिडिक्ट करते हैं कि वाटर फ्लो कहाँ पे कितना है। अच्छा। उसमें साथ जो है वो हमारे साथ पीडीएमए के जो हमारा प्रोविंशियल इमरजेंसी ऑपरेशन सेल है, जिस तरह नेशनल इमरजेंसी ऑपरेशन सेल है, वो 24/7 एक्टिव होता है। वहाँ पे एक हेल्पलाइन है जहाँ पे 1700, जिस पे आपको किसी किस्म की भी इंफॉर्मेशन रिलेटेड टू वेदर एडवाइजरीज, वेदर पैटर्न और जो फ्लडिंग की सिचुएशन है, वो आप अभी भी ट्राई करके आप उससे इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। वो साथ हमारे साथ इंटीग्रेटेड है, और हम रियल टाइम जब वेदर पैटर्न शुरू होता है, जो अगर ये बारिश का स्पेल चल रहा है, तो हम हर आधे घंटे बाद वहाँ से रीडिंग्स लेते हैं, और फिर अगर अपर स्ट्रीम पे बारिश ज़्यादा हो रही है और वहाँ पे फ्लडिंग की सिचुएशन बनती है, तो हम डाउन स्ट्रीम जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स हैं वहाँ पे हम अपनी इंफॉर्मेशन डिसिमिनेट करते हैं। इरिगेशन डिपार्टमेंट ये सारा सब कुछ कर रहा है। इसको बीफ अप करने की ज़रूरत है, चूंकि केपी मल्टी हैजर्ड से गुजर रहा है। यहाँ पे ग्लेशियल आउटबर्स्ट है। ग्लेशियर आउटबर्स्ट जो है वो एक बहुत बड़ा एलिमेंट है हमारा। 300 लेक्स जो हैं वो हमारे वल्नरेबल हैं। हम वहाँ पे सेंसर्स लगा रहे हैं, हम यूएनडीपी के साथ काम कर रहे हैं। हमारा एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट जो है वो वर्ल्ड बैंक के साथ कंसीव हो रहा है। इंशाल्लाह ये सारे सिस्टम्स इंस्टॉल हो जाएंगी। ये जितना भी ये अर्ली वार्निंग सिस्टम जिस भी हालत में है वो बड़ा फंक्शनल है, और हम उस बड़ा फंक्शनल है, ठीक। लेकिन इसको बीफ अप की जरूरत है। इख्तियार साहब मैं आपके पास आता हूँ। अमजद साहब ये तो सब कुछ मौजूद है, तो सर आपको इल्म भी नहीं है अपनी जमीनी हकायक का केपी गवर्नमेंट जो कर रही है? देखिए मेरी बात सुने, मैंने एक क्वेश्चन उठाया था असेंबली के फ्लोर पे, ठीक है। असेंबली के फ्लोर पे मैंने कहा कि अर्ली वार्निंग सिस्टम यहाँ पे, तो असेंबली के फ्लोर पे या नेशनल असेंबली से मुझे जवाब आया था। फिर यहाँ पे तो ये डीजी साहब पीडीए में पेशावर पूछते ना इस्लामाबाद आने से पहले। मेरी बात सुने। एक होता है मैनुअल वो रीडिंग लेते हैं। एक होता है टेक्नोलॉजिकली बड़ा इम्प्रूव सिस्टम होता है, वो अभी तक हमारे, मैं जिस हल्के से हूँ उसमें अभी तक नहीं लगा। तो ये आपका फिर आप लगवाएं ना, फिर आप उस हल्के से आप नुमाइंदगी कर रहे हैं। लेकिन इख्तियार वली साहब, ये जो एहसन इकबाल साहब के हवाले से उन्होंने बात की कि इन्होंने कहा कि ये बात, देखिए मैं इसके पीछे मैं लगा हुआ हूँ। ओके सर, ठीक है आप, लेकिन अब ज्यादा तेजी से लगे सर इसके पीछे। इख्तियार वली साहब ये बताएगा, उन्होंने कहा कि कालाम में, और ज़ाहिर बात है आप भी गए होंगे, स्वात में मेरा भी जाना होता है, वहां पर लोग इसलिए डिफॉरेस्टेशन करते हैं कि सुई गैस की अवेलेबिलिटी नहीं है। इख्तियार वली साहब, क्या आप प्राइम मिनिस्टर साहब के कोऑर्डिनेटर हैं, इस मामले को उठाएंगे कि अगर हो जाए तो लोग फिर दरख्त नहीं काटेंगे? सर देखिए, स्वात को गैस की सप्लाई हमने की है। अच्छा। और ये अमीर मकाम साहब ने की है, ये क्रेडिट उनको जाता है। नोबडी कैन डिनाई इट। लेकिन जिन्होंने लकड़ी चोरी करनी होती है उनका ताल्लुक गैस से नहीं है। अच्छा, कि यहाँ पर एलपीजी है कि नहीं है, यहाँ पर सुई गैस है कि नहीं है। क्या डॉक्टर अमजद साहब इस बात को डिनाई कर सकते हैं कि इनके जो इससे पहले चीफ मिनिस्टर थे वो टिम्बर माफिया में खुद इन्वॉल्व थे, उसके सरहोना थे? कैन यू डिनाई इट? अभी इस वक्त आपके 3 मिनिस्टर्स हैं। देखिए आपके पास इसकी मेरे ख्याल में आपके पास सबूत होगी तो मैं डिनाई करूंगा ना। आप मुझे सबूत दिखाएं कि ये सबूत हैं और इसी वजह से आपका हल्का है, सबूत दिखाए तो आपका हल्का है, और आपको ये नहीं पता कि आपके हल्के में कौन, देखिए मेरे दरख्त काट रहा है। पता है, मुझे घर का पता है, मैं घर जाता रहता हूँ यहाँ पे। और इससे पहले ठीक है चीफ मिनिस्टर साहब, अभी भी मैं आपको बता रहा हूँ, आपकी जिम्मेदारी है, आप वहां से एमएनए है। करूंगा फिर। डॉक्टर साहब जरा सुन लीजिए, मैंने आपको सुना।
अब मुझे जरा सुन ले, फिर आप भले जवाब दे दे मुझे। इस वक्त आपकी हुकूमत और आपके चंद मिनिस्टर्स लकड़ी काटने में और उसके स्मगल करने में इन्वॉल्व है। ये अगर आपको नहीं पता तो जो आपका हलका है उसका सदर मकाम नीचे बाजार है। अब बाजार में जाके किसी नस्वार वाले के साथ, गंडेरी वाले के साथ, किसी करियाने वाले के साथ बैठ जाए, वो आपको बता देगा कि वो नाम किस किस के हैं। मैं अगर बताऊंगा तो आप बोलेंगे कि ये हमारा सियासी मुखालिफ है। एहसन इकबाल के मुतालिक बात करने से पहले खुदा के बंदे ये बताइए कि आपने सूबे को क्या दिया? कोई अर्ली वार्निंग सिस्टम, आपको टेलीमेट्री सिस्टम आपके डीजीपीडीएमए बता रहे हैं, आपको इल्म ही नहीं है कि आपके पास ये सिस्टम मौजूद है। यहाँ पर क्या हो रहा है आपको पता ही नहीं है, बिकॉज आपकी प्रायोरिटीज नहीं है। आप लोगों से ये कहते हैं कि हमें तो लोगों ने वोट इसलिए दिया है कि हमने कैदी नंबर 804 को रिहा कराना है। हमने तो सूबे से क्या, सूबा जाए भाड़ में। पाकिस्तान के साथ आपका कोई सरोकार नहीं है, इस सूबे के अवाम के साथ, इसके साथ आपका कोई ताल्लुक ही नहीं है। वो चाहे मरते हैं, रुलते हैं, या उसका जो भी होता है उसके उसमें आपकी कोई दिलचस्पी नहीं है। दिखाई नहीं दे रही डॉक्टर साहब, कोई चीज दिखाई देगी? खुदा की कसम, मैं आज ये टीवी पे आया था कि मैं आज ये ऐलान करूंगा कि जब तक ये लोग, ये स्वात के, चित्राल के, लोअर के, पीर बाबा, बुनेर के, मानसेरा और बटग्राम के लोग ये जब तक दोबारा आबाद नहीं हो जाते, हम सियासत बंद करते हैं। लेकिन जब ये यहाँ पे टीवी पर आकर मैं आपकी बातें सुनता हूँ तो फिर मैं कहता हूँ कि जो हमारा जज्बा है वो आपका क्यों नहीं है, जो हम सोचते हैं वो आप क्यों नहीं सोचते। आइए, ये वक्त सियासत का नहीं है, लान तान का नहीं है, सूबे के लोगों की, इनकी खिदमत करें, इनके काम आए, ये मौका है। हर बार अगर आप यही सियासत करेंगे तो ये इसका रिजल्ट क्या होगा? यकीन करें कि खैबर पख्तूनख्वा के लोग, भले आपके पास वोट चाहे असली है या जाली है, नो मैटर, इस वक्त इस पे बात नहीं करता, लेकिन वो 4 करोड़ की आबादी जो है वो इस वक्त मकाम नामालूम के सेंटर में खड़ी है। दे आर स्टैंडिंग इन द मिडिल ऑफ नोवेयर। जी, आपने बात की। स्टैंडिंग इन द मिडिल ऑफ हेल। मेरी बात सुने, बर्बाद हो गए हैं सूबा। अब अनवर साहब, जी अपने काम पर जरा थोड़ा हम जैसा आता हूँ आपके पास। जी, मेरी बात सुने। जी, फिर मैंने क्लोज करना है सर सेगमेंट। जी, आप जैसा बात कीजिए। अच्छा, अब मेरी बात सुने। देखिए, बात ये है कि अर्ली वार्निंग सिस्टम का मुझे पता है ये मैनुअल सिस्टम है। मैं जिसके बारे में बात कर रहा हूँ वो इम्प्रूव सिस्टम है। मुझे अपने हल्के के हर चीज का पता है। अगर आपको पता होता तो आपको लोग वहाँ पे वोट करते। ठीक, जो आप दे वोटेड यू आउट बिकॉज ऑफ योर ओन, जो आपकी डूइंग्स है, इसकी वजह से। देखिए, अगर मरकजी हुकूमत की मैं बात करूं तो मरकजी हुकूमत पश्तो में बता पता है। और वो देखिए, वो हर कोई उससे वाकिफ है कि मरकजी हुकूमत में वहाँ पे आज तक जो आप लोगों ने किया पाकिस्तान का, तो आप लोगों ने बेड़ा गर्क कर दिया। और इसी वजह से आपको यहाँ पे वोट नहीं पड़ते। फॉर्म 47 वाले लोगों को आपने वहाँ पे बिठाया। चलो ठीक है, बारिश हो गई, सैलाब आ गया, सीटों पे आप बर्स्ट हो गया, वो 1 अरब दरख्त जो है उसके गुम हो जाने का आपको बहाना कह रहे हैं कि हम सीट नहीं जीत सके, हमें सीट उन्होंने जितवाए, उन्होंने हमें फॉर्म 47 की वजह से। चलो ठीक है, हम यहाँ पे ठीक है, आप इसी इसी सियासत में लगे रहे हैं डॉक्टर साहब। चले, मेरे ख्याल में बोले यही बात आप करेंगे, आपके पास इसके अलावा और कुछ है ही नहीं। आप आखिर में आएंगे 45 और 47 और हम आपको बोलेंगे कि हम 1947। अभी तो हम उनकी बात करते हैं जो लोग जो है जो फौत हो गए, 189 लोग जो इस दुनिया से चले गए। अनवर साहब, मैं डॉक्टर साहब को एक मुबारकबाद देना चाहता हूँ। बात कर रहा था, मैं डॉक्टर साहब पे बात कर रहा था। जी, डॉक्टर साहब, देखिए, जिस तरह मुबारकबाद ले लें मेरी तरफ से, एक मुबारकबाद देना चाहता हूँ। वो मुबारकबाद देना चाह रहे हैं आपको डॉक्टर अमजद साहब, कोई मुबारकबाद देना चाह रहे हैं? इख्तियार डॉक्टर अमजद साहब, ये जो क्लाउड बर्स्ट हुआ है ना, ये चित्राल क्या, मालाकंड क्या, स्वात क्या, बुनेर क्या, तो आपका वो जो 1 अरब दरख्त, अगर कभी कोई जमाना आएगा और कोई पूछेगा कि वो कहाँ पे लगाए हैं, तो कह देना कि क्लाउड बर्स्ट हुआ था, वो 1 अरब दरख्त सारे अपने साथ उड़ा के ले गया। आपको मुबारक हो, उस पे भी आप तंबू डाल दें।
چلیں ہم اب Thank you very much. میں بہت معذرت خواہ ہوں. اخذ چٹان صاحب مجھے علم ہے کہ میرے ساتھ موجود ہیں, ان کا میں موقف لے لیتا ہوں. اخذ چٹان صاحب بہت معذرت, بتائیے گا سر آپ اس حوالے سے کیا رکھتے ہیں؟ اختیار ولی خان صاحب کی گفتگو سنی, ڈی جی پی ڈی ایم اے بات کر رہے ہیں, اور ڈاکٹر امجد علی خان صاحب جو پی ٹی آئی سے ہیں وہ بھی بات کر رہے تھے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی, ڈاکٹر امجد علی خان صاحب جو بات کر رہے تھے تو یہ بھی حکومت میں محمود خان صاحب کے جو ٹیمبر کا سمگلنگ تھا, یہ قصے ہمیں خود امجد صاحب خود سنایا کرتے تھے. اس ٹائم پہ یہ پی ٹی آئی میں نہیں تھا. یہ خود رو رو کے کہہ رہا تھا کہ کتنا ہمارے درخت بے دردی سے کاٹے جا رہے ہیں اور کتنا اس کا سمگلنگ ہو رہا ہے. آپ بھی جو درخت کاٹے جاتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ وہ کون ہے. وہ سوات سی پی ٹی آئی کا ایم پی اے ہے, منسٹر ہے, جنہوں نے والی سوات کا گھر خریدا تھا. کیا والی سوات کا گھر ایک منسٹر اپنے تنخواہ سے خرید سکتا ہے؟ یا کلو گوشت بیچ کے خرید سکتا ہے اگر کرپشن کا پیسہ نہیں ہو؟ تو وہ امجد علی خان صاحب کو پتہ ہے کہ وہ سوات کے ٹیمبر کو کاٹ کے انہوں نے یہ پیسہ بنایا ہے. اوکے. دوسرا, ٹھیک ہے کہ قدرتی آفات میں بہت ترقی یافتہ بھی ممالک ہو تو پوری طور پہ لوگوں کو نہیں دے سکتا ہے ریلیف ہو. ٹھیک. لیکن میں پی ڈی ایم اے کے اسفندیار خٹک صاحب سے بھی پوچھتا ہوں اور امجد علی صاحب سے بھی پوچھتا ہوں کہ باجوڑ میں آپریشن ہو رہا تھا, آپ کے وزیر اعلیٰ نے اس کو اجازت دیا, ان کے حمایت کا اعلان کیا. مجھے بتائے کہ وہاں سے آپ لوگوں نے لوگوں کو نکال دیا. یہ قدرتی آفات تو نہیں تھا کہ ایک دم آ گیا تھا, یہ تو آپ لوگوں نے نکال دیا. نہ ان لوگوں نے اس کے ٹرانسپورٹ کا بندوبست کیا. ٹھیک. سوائے 800-900 ٹینٹوں کا اور سرکاری بلڈنگ کا 2% لوگوں تک یہ فوڈ نہیں دے سکتے. لوکل کمیونٹی لگا ہوا ہے اور فوڈ دیتے ہیں. ٹھیک ہے. دوسرا, ان لوگوں کا کمال یہ ہے کہ جہاں پہ ہیلی کاپٹر کی ضرورت ہو تو وہاں پہ یہ لوگ ہیلی کاپٹر نہیں بیچتے ہیں, لیکن جہاں پہ ہیلی کاپٹر کا ضرورت نہیں ہو, ہمارے باجوڑ میں آج ضرورت تھا ایکسیلیٹر کا, کیونکہ کلاؤڈ تو رات کو برسٹ ہوا تھا. جو زخمی تھے ان کو ہم نے لوگوں نے اپنے مدد آپ کے تحت اسپتالوں تک پہنچایا تھا. جو لوگ شہید ہو گئے تھے وہ چٹان صاحب اگر آپ اجازت دیں تو ڈی جی صاحب آج گئے, بجائے اس کی کہ یہ لوگ ایکسیلیٹر بیچتے, ان لوگوں نے ہیلی کاپٹر بھیجا. سر میں آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھا کے چٹان صاحب کو بھیجا تھا. جی میں چونکہ ڈی جی پی ڈی ایم اے آج باجوڑ میں موجود تھے, ان سے پوچھ لیتا ہوں سر, جواب لے لیتا ہوں. ڈی جی پی ڈی ایم اے باجوڑ میں ہی موجود تھے. ڈی جی صاحب یہ بتائے گا جو چٹان صاحب نے نکات اٹھائے ہیں سر. بالکل, وزیر اعلیٰ صاحب کی بہت کلیئر کٹ ڈائریکشنز ہیں کہ جتنے بھی ہمارے ٹیمپریری ڈسپلیسڈ پرسن ہیں ان کو فلی فیسیلیٹیٹ کیا جائے. میں آپ کو فگرز دے سکتا ہوں. اس وقت جو ہم نے وہاں پہ باجوڑ سپورٹس کمپلیکس میں کیمپ اسٹیبلش کیا ہے اس میں 456 فیملیز ہیں. اس کے علاوہ 1600 فیملیز جو ہیں وہ ہم نے گورنمنٹ بلڈنگز میں اکاموڈیٹ کیے ہیں. میں آج خود گیا ہوں, تقریباً ہر فیملی کو میں نے مختلف سکولز رینڈملی وزٹس کیے ہیں. میں نے اپنے سارے دونوں کیمپس وزٹ کیے ہیں. وہاں پہ ہر کسی کو 3 ٹائم کا کھانا مل رہا ہے. کل جو ہماری ڈسپلیسمنٹ ہوگی اس کے لیے ابھی سے ہم نے پوری ٹرانسپورٹیشن کا بندوبست کر لیا ہے. ہم نے فوڈ پیکیجز تقریباً 4000 فیملیز کا ابھی بھی کوئی بھی جا کے اس کو چیک کر سکتا ہے, باجوڑ سپورٹس کمپلیکس میں پڑے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ ہم نے ہر ایک فیملی کو NFIs دیے ہیں, نان فوڈ آئٹمز, جس میں میٹریسز سے لے کے آپ کے کچن ویئر تک سب کچھ موجود ہے اور اس کو سب کوئی بھی انڈیپینڈنٹلی ویریفائی کر سکتا ہے. آپ نے ہیلی کاپٹر کی بات کی. اس وقت جس وقت کلاؤڈ برسٹ ہوا, ہمارے ڈی سی صاحب جو تھے وہ وہاں پہ موجود تھے, اپنی پوری ٹیم کے ساتھ موجود تھے. ہم نے ارتھ موونگ مشینری موو کی. ہیلی کاپٹر جو تھا وہ ریلیف کا سامان لے کے گیا تھا اور وہ ان تک پہنچانا تھا. آپ چونکہ چٹان صاحب اس ایریا سے بلانگ کرتے ہیں تو ان کو پتہ ہوگا کافی دور دراز علاقہ ہے اور وہاں پہ ہیلی نے ریلیف گوڈز پہنچانے تھے جو کہ انفارچونیٹلی وہاں پہ کریش کر گیا. تو کیمپ کے حوالے سے سر I have to leave it there. چٹان صاحب وقت پر بالکل سر اجازت دے رہا ہے. 30 سیکنڈ سر. چٹان صاحب 30 سیکنڈ. میں 30 سیکنڈ میں بتا رہا ہوں کہ اس ٹائم ہمیں امداد کا ضرورت نہیں تھا. اس ٹائم ہمیں ایکسیلیٹر کا ضرورت تھا کہ ہم شہیدوں کو ملبی وہ ان کے نالج میں آ گیا, ڈی جی صاحب کے نالج میں آ گیا سر.
दूसरी बात ये कि इन लोगों ने तो रजिस्ट्रेशन तक नहीं किया है। 2% लोगों को ये फूड नहीं दे सकते हैं, लोकल लोग दे रही है। हम भी विजिट करते हैं, तमाम कैंपों में फिरते हैं, जाते हैं, हमारे लोग हैं। अभी तक ठीक है कि ऑफिसर ने उसको जिस तरह के ऑफिसर करते जो दौरा करते उसको टोपी पहनाते हैं, तो उसको ब्रीफिंग दिया होगा। इस बेचारे का कसूर नहीं है। चले, अच्छा है सर, ये मामला आपने सामने रख दिया, DGPDMA के सामने रख दिया सर, वो इसको उठाएंगे। आई हैव टू लीव इट देयर। आपका बहुत शुक्रिया DGPDMA असफंदियार खटक साहब, अखुंदर चटान साहब आपका बहुत शुक्रिया, डॉक्टर अमजद अली खान साहब आपका शुक्रिया, अख्तर वली खान साहब का भी शुक्रिया। व्यूअर्स, हमने आपको पूरी एक बड़ी तस्वीर आपके सामने रखी है जो खैबर पख्तूनख्वा में आज अनफॉर्चुनेट सिचुएशन बनी। सैलाबी रेलों की नजर बहुत सी जाने चली गई। कैसे अब बेहतर इंतजामात किए जा सकते हैं और उनकी रिलीफ के लिए क्या बेहतर तरीकेकार इख्तियार किया जा सकता है, इस पर हम कल भी गुफ्तगू करेंगे। प्रोग्राम के पहले से का वक्त खत्म हो जाता है। एक छोटा सा वक्फा, दोबारा लौट के आते हैं, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक व्यूअर्स। आज 15 अगस्त है। आज भारत मार्ज़े वजूद में आया था इंडिया पार्टीशन के सबब, और आज उनके वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने बड़ी जारहाना तकरीर की जिसमें जहां उन्होंने अपनी आइडियोलॉजी और RSS पे गुफ्तगू की, वहां जो जंगी जनून है वो उन पे अभी भी सवार है, और उन्होंने वही जुमले दोहराए जो उन्होंने पहले कहे थे कि खून और पानी इकट्ठे नहीं बह सकते। और साथ में उनका ये भी कहना था कि जो ऑपरेशन सिंदूर में उनके मुताबिक उन्होंने एक नया न्यू नॉर्मल कायम किया है वो भी जारी और सारी रहेगा। कल पाकिस्तान का अल्हम्दुलिल्लाह 78वां यौम आज़ादी था। इस मौके पे बहुत सी तकरीबात हुई, ऐवान सदर में तमग़े भी दिए गए, और आज हमें ज्वाइन किया है अहमद हसन अल अरबी साहब ने, मारूफ माहिर बैन अक़वामी उमूर हैं जिन्हें तमग़े इम्तियाज़ से नवाजा गया। उनको वेलकम भी करते हैं, मुबारकबाद भी पेश करते हैं। अहमद हसन अल अरबी साहब का आपने इंडियन चैनल पे वो क्लिप ज़रूर सुना होगा, पहलगाम वाक़े के बाद जब इन्होंने पाकिस्तान का बड़ा ज़बरदस्त अंदाज में मुकदमा लड़ा था, और उसके बाद फिर इन पर इंडियन चैनल्स पे बैन भी लग गया था। अहमद, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया भाई। बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। भारतीय वजीर आजम की तो वही रट है जो वो पहलगाम वाक़े के बाद से दोहरा रहे हैं, और आज अपनी कौम से खिताब करते हुए उन्होंने इस बात को दोहराया। क्या कहेंगे? आपने किताब भी लिखी है और जिस पे आपने गालिबन कहा है कि भारत अभी भी कोई मिस एडवेंचर कर सकता है। अहमद, हाउ डू यू टेक इट जो आज उनकी स्पीच थी? जी बहुत शुक्रिया। देखिए, भारत को अगर आप इसको नरेंद्र मोदी का अभी जो रिसेंट इसका जो 15 अगस्त पे जो इसकी तकरीर थी उसको आप अगर कॉन्टेक्चुअलाइज करें तो आप ये देख सकते हैं कि इंडिया में इस वक्त स्ट्रेटेजिक डिसओरिएंटेशन है, स्पेशली व्हेन इट कम्स टू देयर फॉरेन पॉलिसी एंड नेशनल कोहेशन। सो वो एक डिसओरिएंटेशन का शिकार हैं क्योंकि वो सोच भी नहीं सकते थे कि ऑपरेशन सिंदूर का ये हशर होगा जो बुनियानुल मरसूस और मार्का हक में हुआ। अब इसके बाद नरेंद्र मोदी के ऊपर एक तो फॉरेन प्रेशर है ही है क्योंकि सारी वेस्टर्न जो वेपन इंडिया है जिससे पिछले 4 से 5 साल में बिलियंस ऑफ डॉलर्स का ये असला खरीद चुका था, वो सारी वेस्टर्न जो इंडस्ट्री थी उसकी क्रेडिबिलिटी खराब हुई क्योंकि उसके वो राफेल भी गिर गए। और उसके बाद जो आपने देखा कि बाकी जिस तरीके से 10 मई की रात को पाकिस्तान ने इनके जो स्ट्रेटेजिक स्पाइनल कॉर्ड है इंडियन मिलिट्री की उसको टारगेट किया तो वो भी मल्टीपल जगह से फ्रैक्चर हुई। इंटरनेशनल प्रेशर है, फॉरेन पॉलिसी के ऊपर आपने देखा अमेरिका की तरफ से कितना प्रेशर इंडिया के ऊपर आ रहा है। इसके साथ साथ इंडिया के अंदर एक बहुत डर्टी पॉलिटिक्स चल रही है। आप ये देखिए कि 15 अगस्त की नरेंद्र मोदी की जो ऑफिशियल तकरीर थी और दूसरी तरफ राहुल गांधी जो कि वहां के ऑपोजिशन लीडर हैं उसकी जो तकरीर और सेरेमनी थी उसके पजीराई किस हद तक हुई एज कंपेयर टू लास्ट ईयर। यानी मैसिव इंक्रीज आया है पॉपुलैरिटी में कांग्रेस की, स्पेशली राहुल गांधी की। उनके फॉरेन ऑफिस का भी बयान आया था जिसमें उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की जानिब से जो बयानात आए हैं उसके बड़े संगीन नताइज साबित हो सकते हैं। फिर आज अलास्का में रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की हाई प्रोफाइल मुलाकात होने जा रही है। अगर उस मुलाकात में कोई मामला तय नहीं होते तो आप समझते हैं उससे भारत की बेचैनी बढ़ेगी? देखें, मैं अगर वहां पे जो भी मामला तय हों, चाहे वो यूक्रेन में सीज फायर हो चाहे ना हो, इंडिया इस वक्त ऐसे सर्कमस्टांसेस में ऐसे जो जाल इन्होंने अपने लिए खुद बुनाया अब उसके अंदर फंसे हुए हैं। जो ट्रंप और व्लादिमीर पुतिन की मुलाकात पे होने वाले जो फैसले हैं अगर उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा उस टर्मोइल को जो इंडिया में आता रहेगा फॉरेन पॉलिसी डोमेन में। सो अलास्का में क्या होगा अब देखना है।
کہ کس طرف چیزیں جاتی ہیں. ہاں پاکستان کے لیے بہت ساری چیزیں ہیں جو پاکستان کو افیکٹ کر سکتی ہے پازیٹیولی نیگیٹیولی, لیکن انڈیا کے لیے آپ کو نیگیٹیوٹی ہی نظر آئے گی آگے آنے والے دنوں میں. مجھے نہیں لگتا کہ ڈونلڈ ٹرمپ اور ولادیمیر پوٹن کی ملاقات سے کوئی انڈیا کو خاطر خواہ فرق پڑے گا. ان کی جو فورن پالیسی ڈپلومیسی ڈاؤن ہل جا رہی ہے وہ مزید نیچے کی طرف جائے گی, irrelevant of the fact کہ اس ملاقات کے بعد کیا ہوتا ہے. حسن جی بتائیں, ابھی آپ نے گفتگو میں کہا کہ آپ نے کہا ہے کہ سپٹمبر اکتوبر میں انڈیا جو ہے وہ مس ایڈونچر کر سکتا ہے, جو انہوں نے 6 اور 7 مئی کی درمیانی شب کی آپریشن سندور, ان کے بہت سے جو وزیر داخلہ ہیں دفاع ہے راج ناتھ سنگھ, انہوں نے کہا تھا آپریشن سندور جو ہے اس میں پوز آئی ہے, ٹریلر تھا. تو آپ سمجھتے ہیں کہ اگر وہ ایسا کرتا ہے تو جیسے پاکستان کا پہلے بڑا جسے ہم کہتے ہیں دندان شکن اور کوئٹ پرو میکس قسم کا جواب آیا تھا, اسی طرح پھر جواب آئے گا؟ جی دیکھیں, میں اس میں آپ کو تھوڑی سی کلیئرٹی دے دوں کہ آج نریندر مودی نے کہا کہ یہ نیو نارمل ہے. اس سے پہلے پارلیمنٹ میں بھی آپ نے دیکھا کہ جے شنکر بھی یہ کہہ چکا ہے کہ اب یہ نیو نارمل ہے. جی جی, یہ چاہتے کیا ہیں بیسیکلی, جنگ کیا ہے اس وقت, کانفلکٹ کس چیز پہ؟ انڈیا یہ کہتا ہے کہ ہم یہ 2-4 میزائل ماریں پاکستان کو اور پاکستان آگے سے 4-5-6 میزائل ہمیں مار دے تو یہ چلتا رہے, ہم اپنے الیکشنز جو ہیں وہ الیکشن کیمپیننگ اس کی بیس کے اوپر کرتے رہیں, اور آگے جا کے اگر ہمیں کبھی کوئی موقع ملے کہ ایک سپیس مل جائے تو ہم پاکستان کے چھوٹے سے کسی علاقے کے اوپر قبضہ کر کے پوری دنیا کو ایز اے ملٹری وکٹری دکھا سکے. پاکستان آن دی ادر ہینڈ یہ کہتا ہے کہ ہم یہ جو آپ کا پلان ہے نیو نارمل کا کہ آپ 2 میزائل ماریں اور پھر پاکستان 5 میزائل مارے اور آپ پروپیگنڈا کریں, ہم پریکٹیکلی یہ چیز افورڈ نہیں کر سکتے, یہ ہماری ریڈ لائن ہے. پاکستان ول میک شور کہ یہ نیو نارمل نہ بنے. اب یہ دوبارہ جب اٹیک کریں گے, مس ایڈونچر کریں گے, تو پاکستان کا جو جواب آئے گا وہ بھول جائیں گے آپریشن بنیان مرصوص کو اور مارکہ حق کو. پچھلی جو جنگ ہوئی ہے وہ انڈیا کے بارڈر ایریاز میں ہوئی ہے, اب یہ جنگ انڈیا کی ڈیپتھ تک جائے گی اور پاکستان ایسٹ سے شروع کرے گا, ایسٹ سے ویسٹ تک ہم ان کے ہر اکنامک اور ملٹری ٹارگٹ کو ہٹ کریں گے. وی ول میک شور کہ دوبارہ یہ اس طرح کی حرکت کرنے کی, یہ نیو نارمل کا جو خناس ان کے دماغ میں بھرا ہوا ہے وہ پورا نہیں ہو سکتا, پاکستان ہونے نہیں دے گا. یہ ہمارا ایک طرح سے آپ کہیں پاکستان کی پالیسی یہی نظر آ رہی ہے کہ وہ انڈیا کو a notch above ہم جواب دیں گے, اور جو انڈیا جواب دے گا اس سے زیادہ بھرپور جواب دیں گے. ٹھیک, بہت شکریہ, تھینک یو سو ویری مچ. احمد حسن العربی ہم سے گفتگو کر رہے تھے, آپ نے دیکھا بہت ایک مختصر وقت میں جامعیت کے ساتھ انہوں نے جواب دیا کہ پاکستان یہ جو بھارت کا ایک من گھڑت نیو نارمل ہے اس کو نہیں مانے گا, یہ ریڈ لائن ہے, اور پاکستان اس دفعہ اگر انڈیا نے کوئی غلطی کی تو انڈیا کے بہت اندر جا کر حملہ کر کے ان کی پٹائی کرے گا. یہ آج کا ویورز ہمارا شو تھا, فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. کل تک کے لیے سید انوار الحسن اور سچ ٹو کی پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے, اپنا بہت سا خیال رکھیے, اللہ نگہبان.